अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 4 अक्टूबर बरोज हफ्ता पाकिस्तान के नामवर सहाफी एंकर पर्सन इमरान रियाज के वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुकी है और उन्हें फौरी तौर पे गिरफ्तार करने का हुक्म भी आ चुका है। और कौन सी अहम शख्सियत के वारंट जारी हुए हैं, इस सवाल से इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। कश्मीर वाला मुआहदा हो चुका है और कश्मीरियों को गद्दार कहने वाले अब उसका क्रेडिट ले रहे हैं। क्या मुआहदा है, क्या सूरत हाल है, इस सवाल से भी बात कर लेंगे। सुप्रीम कोर्ट से 2 बड़ी खबरें आई हैं, इस सवाल से भी बात करनी है और कुछ दीगर भी अहम 3 खबरें हैं जो इस वीलॉग के अंदर मैं आपके सामने रखूंगा। आपसे गुजारिश है इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। सबसे पहले जज हुमायूं दिलावर, जिन्होंने 5 अगस्त 2023 को इमरान खान साहब के खिलाफ तोशाखाना केस के अंदर फैसला दिया था। इंतहाई बर्क रफ्तारी से वो फैसला जारी हुआ। दुनिया के जदीद तरीन सिस्टम रखने वाले जज भी परेशान है कि इतना बड़ा फैसला 10 मिनट में कैसे आ गया और उस फैसले पर 5 मिनट में अमल दरामद कैसे हो गया कि जमान पार्क लाहौर इस्लामाबाद से फैसला आया, 10 मिनट में जमान पार्क से इस्लामाबाद पुलिस ने इमरान खान को गिरफ्तार भी कर लिया था। और उसके बाद वही जज हुमायूं दिलावर, जिनकी मशकूक हरकतें और मशकूक सोसाइटियां खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पकड़ी गई और उस पर एंकर इमरान रियाज ने आवाज उठाई थी। तो अब खबर जनाब यह है कि जज हुमायूं दिलावर के खिलाफ मुबैना सोशल मीडिया मुहिम नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने इमरान रियाज के वारंट गिरफ्तारी हासिल कर लिए। जुडिशल मजिस्ट्रेट अब्बास शाह ने इमरान रियाज खान को गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया। अब अमली तौर पे यह पॉसिबल तो नहीं हो सकेगा क्योंकि इमरान रियाज इस वक्त बर्तानिया के अंदर मुकीम है। दूसरी तरफ एक और खबर सुन ले। जज हुमायूं दिलावर केस में इस्लामाबाद के सीनियर सिविल जज ने मुशीर वज़ीर आला ब्रिगेडियर मुसद्दक अब्बासी और डायरेक्टर एंटी करप्शन सदीक अंजुम के वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दिए हैं। चलें, ये चीज तो होगी। दूसरी तरफ कश्मीर में पिछले 6-7 दिनों से आग लगी हुई थी, लोग मर रहे थे, गोलियां लग रही थी, पुलिस वाले भी जख्मी हो रहे थे। आग भड़काई गई, इस्लामाबाद से पुलिस भेजी गई। इस्लामाबाद में लोग एहतजाज के लिए निकले तो उनके साथ जो कुछ हुआ वो मैं पहले ऑलरेडी रिपोर्ट कर चुका हूं। पंजाब से 8,000 से ज्यादा खबर आई कि पुलिस की नफरी भेजी जा रही है। अच्छा, ये तो हो रहा था ना, उधर कश्मीरी एहतजाज कर रहे थे, सड़कों पर निकले हुए थे, किसी चीज की उन्हें परवाह नहीं थी, वो एहतजाज कर रहे थे। उन्होंने नहीं सोचा कि भाई बच्चे भूखे हैं, उन्होंने नहीं सोचा कि हम मजदूरी करेंगे तो घर खिलाएंगे। होता है ना कि वो मजदूरी करें या एहतजाज करें, वो निकले। इधर प्रोपेगेंडा क्या हो रहा था, कुछ मखसूस सहाफी, मखसूस मशकूक लोग ये प्रोपेगेंडा कर रहे थे कि ये जो एक्शन कमेटी के लोग हैं ना, ये भारत की ईमा पर सब कुछ कर रहे हैं, ये रा के एजेंट है। कुछ ऐसे बेशर्म लोग भी थे जिन्होंने कुछ ऑडियोज, जाली ऑल्टर्ड ऑडियोज जारी की और कहा देखो फलाना एक्शन कमेटी वाला रा के फलाने अफसर के साथ राब्ते में है, वीडियो आ चुकी है, ऑडियो आ चुकी है। शरपसंद, गद्दार, 2 नंबर लोग, इस तरह के इल्काबात दिए गए। बदअमनी फैलाने वाले पाकिस्तान के दुश्मन, पाक फौज के दुश्मन कश्मीरी, ये कहा गया। इवन हमारे दोस्त उस्मान चौधरी हैं, वो कश्मीर में मौजूद थे, रिपोर्टिंग कर रहे थे। अभी उनका मैं ट्वीट पढ़ रहा था, उन्होंने कहा मैं पिछले 2 दिनों से कश्मीर में मौजूद हूं, किसी एक सिंगल बंदे ने भी पाकिस्तान के खिलाफ बात नहीं की, पाकिस्तान की फौज के खिलाफ बात नहीं की। अच्छा, लेकिन उन्हें यहां भरपूर मुहिम चली, गद्दार गद्दार, 2 नंबर इंतशारी, इंडिया की ईमा पर काम करने वाले एजेंट, भरपूर मुहिम चली। अब रात को मुआहदा हो गया, रात गए सिग्नेचर हो गए, वो सरेंडर हो गया। राना जनाला का मुंह लटका हुआ था और वो सिग्नेचर हो रहे थे। कश्मीरी जीत गए, कश्मीरियों ने अपने हकूक हासिल कर लिए, जो उनकी जायज डिमांड्स थी उन्होंने मनवा ली। अब कह रहे अल्हम्दुलिल्लाह मुआहदा हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह अमनो अमान कायम हो गया।
اب وہ محب وطن بن گئے، اب وہ اچھے بن گئے، اور اب آپ معاہدوں کا کریڈٹ لے رہے ہیں۔ پہلے وہ غدار تھے، یعنی اگر کسی کو غداری کا نہ لیبل دیا جائے تو کیا ہو جاتا ہے؟ دیکھیں شکر ہے یہ جو ہے وہ ایک کشمیری جیت کے ہیں، کشمیریوں نے فتح حاصل کر لی ہے۔ دوسری طرف ٹرمپ والا معاہدہ حماس نے بھی اگری کر دیا ہے ٹرمپ کے ساتھ، اور اب ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ جنگ بندی ہوگی، اور ادھر سے ہم نے کہہ رکھا ہے جو ٹرمپ کے نکات ہیں وہ الٹرڈ ہیں، وہ جعلی ہیں، اور ٹرمپ کہتا ہے کہ سگنیچر جو ہے وہ ہمارے ساتھ کر کے گئے ہوئے ہیں۔ تو یہ بھی آنے والے دنوں میں ایک جو ہے وہ مسئلہ کھڑا ہوگا، اس حوالے سے بھی ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے۔ صنم جاوید کی بہن فلک جاوید، ان کو گرفتار کیا گیا تھا اور 9 روز کا ان کا جسمانی ریمانڈ ہو چکا ہے۔ آج پھر انہیں عدالت کے اندر جو ضلع کچہری ہے لاہور کی، وہاں پہ پیش کیا گیا ہے، اور این سی سی اے کی ٹیم جو ہے انہوں نے فلک جاوید کا مزید جسمانی ریمانڈ مانگا ہے، جبکہ ان کے وکلا کی جانب سے مخالفت کی گئی ہے کہ دیکھیے 9 روز تک آپ نے کیا نکال لیا جسمانی ریمانڈ پر رکھ کے، جو اب آپ کریں گے، اب آپ کیا کریں گے؟ تو بہرحال اس وقت بھرپور کوشش ہو رہی ہے کہ ان کا جسمانی ریمانڈ لیا جائے۔ ایک تو یہ چیز ہو گئی، دوسری طرف سپریم کورٹ سے 2 خبریں سن لیں۔ پہلی خبر سنیے گا، پہلے خبر میں آپ کے سامنے رکھ لوں۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے شبلی فراز اور عمر ایوب کے 9 مئی مقدمات میں سزا کے بعد نااہلی پر پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کر دی۔ ٹھیک ہے، یعنی جو ان کو سزا ہوئی اور ان کو نااہل نہ کیا جائے نا، وہ بطور اپوزیشن لیڈر رہے، وہ پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ دے دیا تھا بھائی یہ سزا یافتہ ہے، پہلے یہ عدالتوں میں جائیں کیونکہ یہ اختیاری ہو چکے ہیں، تو تب ان کو ریلیف مل سکتا ہے، ادھر جائیں سرنڈر کریں۔ اب اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ سے بیرسٹر گوہر صاحب نے رجوع کیا۔ ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، کرنا چاہیے، لیکن وجہ کیا ہے رجوع کرنے کا؟ مطلب کیا؟ مطلب یہ ہے کہ کسی طرح سے اس آئینی اور قانونی پیچیدگیوں کے اندر محمود خان اچکزئی کو اپوزیشن لیڈر نہ بنانا پڑے، جو حقیقی اپوزیشن کرتے ہیں۔ علامہ راجہ ناصر عباس کو قومی اسمبلی کے اندر اپوزیشن لیڈر نہ بنانا پڑے، چیلنج کرتے رہو، انہی باتوں میں لگے رہو۔ خان کہتے ہیں حقیقی اپوزیشن کرو، اور حقیقی اپوزیشن کے لیے حقیقی اپوزیشن والے بندے بھی چاہیے، مزاحمت والے، لیٹنے والے نہیں۔ تو پہلے پشاور ہائی کورٹ سے اس کی آڑ میں، اب سپریم کورٹ کی، وہ جیسے گنڈا پور سپریم کورٹ کی آڑ میں چھپا ہوا ہے کہ یا آفریدی میری ملاقات کروائیں گے۔ ایک تو یہ کام ہو رہا ہے۔ دوسری طرف رات کو ایک خبر یہ آئی کہ وہ منٹس جی جو سپریم کورٹ کے اندر جو ججز کی تعیناتی ہوئی ہائی کورٹ کے اندر 17 جنوری 2025 کو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا جو اجلاس ہوا تھا نا، اس کے منٹس پبلک ہو گئے کہ جب ہائی کورٹ کے اندر نئے ججز کی تعیناتی کرنی تھی تو اس کے منٹس ہوئے ہیں پبلک، جس سے بڑے سارے چہرے، عامر فاروق جیسے چہرے بے نقاب ہوئے۔ خبر ہے کہ جو میٹنگ منٹس پبلک ہوئے اس کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ ججز کی تعیناتی کے لیے میٹنگ شروع ہوئی تو جسٹس منصور علی شاہ نے اس وقت کے چیف جسٹس عامر فاروق کو کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ متعلق بتائیں کتنے کیسز زیر التوا ہیں اور کس تجربے کے جج چاہیے۔ اس پر جسٹس عامر فاروق نے جواب دیا 17,000 کیسز زیر التوا ہیں، سول اور کرمنل لا تجربہ رکھنے والے ججز چاہیے، اس لیے ضلعی عدلیہ سے 3 ججز میں وہ کہتے ہیں میں نے نامزد کیے ہیں، جن میں اعظم خان ہیں، راجہ جواد عباس ہیں اور جج شاہ رخ ارجمند ہیں۔ یہ 3 ججوں کے نام دیے گئے، اور جج راجہ جواد عباس، میں ذاتی طور پہ 2 دفعہ ان کی عدالت میں جا چکا ہوں۔ جج راجہ جواد عباس اس وقت اسلام آباد میں سب سے ذہین ترین، لائق ترین، بہادر ترین جج ہیں، بہادر ترین، میرٹ پر فیصلہ کرنے والے۔ تو ان کا نام دے دیا عامر فاروق صاحب نے، آگے کہانی سنیے۔ اچھا، میٹنگ منٹس کے مطابق پہلی بار اجلاس میں جج تعیناتی کے لیے ووٹنگ ہوئی تو جسٹس عامر فاروق نے اپنے ہی نامزد کردہ جج راجہ جواد عباس کو ووٹ نہیں دیا، باقی ان کو 7 ووٹ پڑ چکے تھے۔ پھر دوسری دفعہ ووٹنگ ہوئی تو پھر بھی جسٹس عامر فاروق نے اپنے ہی نامزد کردہ جج راجہ جواد عباس کو ووٹ نہیں دیا، بلکہ وہ اعظم خان آ گئے، خود کہہ رہے کہ مجھے اس طرح کے ججز کی ضرورت ہے، اتنے کیسز زیر التوا ہے، لیکن جب ان کو لانا تھا تو پھر خود ہی عامر فاروق صاحب نے ووٹ ہی نہیں کیا۔ یعنی یہ تو تماشا جو ہے وہ چل رہا ہے کہ اس طرح سے اس ملک کے اندر جو پسند کے جج ہوتے ہیں وہ لائے جاتے ہیں، اور دوسری طرف یہ جو ہو رہا ہے، یہ جو کچھ
ट्रंप के आगे ढेर हुए पड़े हैं सारा इस्लामी, वो कहते हैं कि इस्लामी निजाम, इस्लामी मुल्क, कहानियां पढ़ाई जाती थी जी, फलाना बुजुर्ग, बारिश, दाढ़ी, इनकलाब, फलाना फलाना फलाना। सारा आलम इस्लाम लेटा हुआ है ट्रंप के आगे। और नजम सेठी इस हवाले से कहते हैं क्लियर हो गया कि इन लोगों की ट्रंप के सामने कोई हैसियत नहीं। इसने इसराइल का ड्राफ्ट लिया, उसने इसराइल का ड्राफ्ट लिया, उनके ड्राफ्ट की छुट्टी करा दी, यानी मुसलमानों के ड्राफ्ट की छुट्टी करा दी। ये कर भी कुछ नहीं सकते, ट्रंप को नाराज नहीं कर सकते, ये सब मुश्किल में है। कहते इनकी औकात ही नहीं है, इनकी जुर्रत ही नहीं है, ये इतने जोगे ही नहीं है कि ये ट्रंप को किसी तरह से भी इनकार कर दे। दूसरी तरफ सदर जरदारी भी मुल्क से बाहर है, सेनेट के चेयरमैन यूसुफ रजा गिलानी भी बाहर है, तो उनकी गैर मौजूदगी के अंदर स्पीकर कौमी असेंबली सरदार अयाज सादक कायम मुकाम सदर पाकिस्तान इस वक्त जो है उनके वो फराइज सर अंजाम दे रहे हैं, तो लिहाजा पहले वो स्पीकर थे, अब कायम मुकाम सदर भी अयाज सादक बन चुके हैं। वो अयाज सादक जिनको ये एजाज हासिल है कि उनके स्पीकर होते हुए एजेंसियां कौमी असेंबली के हाथे में, कौमी असेंबली के अंदर घुसी और वहां से उन्होंने पीटीआई के एमएनएस को उठाया। पाकिस्तान जिंदाबाद।